आपको ये एहसास हो कि मैं आपका हिस्सा हूँ, आप मेरा हिस्सा हैं, और जो आपको तकलीफ देगा वो मुझे तकलीफ देगा। आपकी ज़िंदगी में आसानी लाना, आपकी हिफाजत करना, आपके घरों की हिफाजत करना, आपकी प्रॉपर्टी की हिफाजत करना, आपकी इज्जत की हिफाजत करना, आपके जान की हिफाजत करना, आपके माल की हिफाजत करना हम सब की जिम्मेदारी है, मेरी जिम्मेदारी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ज़ुबैर ख़ान हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। मरियम नवाज़ साहिबा, क्या अहमदी कम्युनिटी के मेंबरान आपके सूबा पंजाब के शहरी नहीं हैं? ये आज के प्रोग्राम का मौजू है। इस प्रोग्राम में आप सबसे पहले मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा, जो इस वक्त पाकिस्तान के सूबा पंजाब की वज़ीर आला हैं, इनके ख़िताब का कुछ हिस्सा सुनेंगे। इस खिताब में वो 25 दिसंबर 2024 को क्रिसमस के त्यौहार की मुनासबत से मसीही बरादरी से तल्लक़ रखने वालों से खिताब कर रही हैं। मैं अक्सर ये बात कहती हूँ और अक्सर ये बात सोचती हूँ कि कहते हैं कि रियासत माँ की तरह होती है। रियासत अगर माँ की तरह होती है तो आपकी जो वज़ीर आला है वो भी आपकी माँ की तरह है। और जैसे माँ अपने बच्चों में फ़र्क नहीं करती, माँ अपने बच्चों में तफरीक नहीं करती, इसी तरह मेरे माइंड में, मेरे दिल में, मेरे दिमाग में कोई मज़हब की तफरीक नहीं है। जो अगर कोई क्रिश्चियन है, हिंदू है, सिख है, किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखता है, वो मेरे सर का ताज है। उसकी हिफाजत और उसकी जो वेल बीइंग है वो मेरी जिम्मेदारी है। मैं आपकी वज़ीर आला हूँ और आपके लिए दिन रात मैं काम करती हूँ। मेरे लिए आप सब बराबर हैं और मेरी पूरी कोशिश ये होगी कि जितनी भी गवर्नमेंट स्कीम्स लॉन्च कर रही है, जितने भी, चाहे वो किसान कार्ड हो, चाहे वो बच्चों के लिए, स्टूडेंट्स के लिए स्कॉलरशिप्स हो, या वो अपना घर स्कीम हो जहाँ पे हम घरों के लिए आसान इकसात पे कर्जे दे रहे हैं, जो भी है उसमें आप इक्वल हिस्सेदार हों। हर प्रोजेक्ट के अंदर, हर स्कीम के अंदर आप जो हैं वो इक्वल के शेयर होल्डर्स हों, हिस्सेदार हों। और मैं आज यहाँ इसलिए भी आई हूँ कि मैं आपको ये एहसास हो कि मैं आपका हिस्सा हूँ, आप मेरा हिस्सा हैं, और जो आपको तकलीफ देगा वो मुझे तकलीफ देगा। आपकी ज़िंदगी में आसानी लाना, आपकी हिफाजत करना, आपके घरों की हिफाजत करना, आपकी प्रॉपर्टी की हिफाजत करना, आपकी इज्जत की हिफाजत करना, आपके जान की हिफाजत करना, आपके माल की हिफाजत करना हम सब की जिम्मेदारी है, मेरी जिम्मेदारी है। मेरे दरवाजे आप सब के लिए हमेशा खुले हैं। मेरे दफ्तर के दरवाजे, मेरे दिल के दरवाजे, वज़ीर आला हाउस के दरवाजे आप सब के लिए हमेशा हमेशा खुले हैं। आपने वज़ीर आला पंजाब का खिताब सुना। मौका की मुनासबत से बहुत ही अच्छा खिताब है। बहैसियत वज़ीर आला पंजाब उन्होंने जो बातें की, ये सब कुछ उनके फ़राइज़ मनसबी में शामिल है। अल्लाह ताला इन फ़राइज़ मनसबी को आसन रंग में सरअंजाम देने के लिए वज़ीर आला पंजाब को तौफ़ीक भी दे दे, आमीन। इस प्रोग्राम के ज़रिए पंजाब की मौजूदा वज़ीर आला मरियम नवाज़ साहिबा की तवज्जो एक नुक्ता की तरफ मबज़ूल करानी है, क्योंकि उन्होंने अपने ख़िताब में वाशगाफ़ अल्फाज में कहा है कि सूबे में रहने वाले चाहे जिस मज़हब से भी ताल्लुक़ रखते हों, इनकी जान की हिफाजत, इनकी इज़्ज़त की रखवाली और इनकी प्रॉपर्टीज़ की हिफाजत की मुकम्मल ज़िम्मेदारी रियासत, जो कि माँ की तरह होती है, उसकी बनती है। और बहैसियत वज़ीर आला उन्होंने कहा है कि वो सब की माँ की जगह पर हैं। जैसे माँ अपनी औलाद में किसी किस्म की तफरीक नहीं करती, वो भी मज़हब की बिना पर पंजाब के शहरियों में किसी किस्म की तफरीक नहीं करती। मरियम नवाज़ साहिबा, इस्लाम की मुक़द्दस किताब कुरान मजीद की सूरह सफ़ में अल्लाह ताला का इरशाद है कि ए ईमान वालो, तुम वो बात क्यों कहते हो जो करते नहीं।
سال 2024 ماہ فروری سے آپ پاکستان کے صوبہ پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہیں۔ مریم نواز صاحبہ، اب آپ اپنا خود جائزہ لے لیں کہ کیا آپ واقعی پنجاب میں بسنے والی تمام اقلیتوں سے اس ماں جیسا سلوک کرتی ہیں جو اپنی اولاد میں کسی قسم کی تفریق نہیں کرتی؟ اس پروگرام کی وساطت سے میں آپ سے صرف اتنا پوچھنا چاہتا ہوں کہ سال 2024 ماہ جون میں پنجاب کے ضلع منڈی بہاؤالدین میں احمدیہ کمیونٹی کے 2 افراد کو ان کے مذہبی عقیدہ کی بنا پر گولیاں مار کر شہید کر دیا گیا۔ پھر اسی سال ماہ جولائی میں لالہ موسیٰ پنجاب میں احمدیہ کمیونٹی سے تعلق رکھنے والے ایک ڈاکٹر کو اس کے کلینک میں مذہبی عقائد کی بنا پر شہید کر دیا گیا۔ پھر اسی سال ماہ دسمبر کے آغاز میں دھمیال کیمپ راولپنڈی میں اپنی دکان میں موجود احمدیہ کمیونٹی کے ایک فرد کو اس کے مذہبی عقائد کی بنا پر کلہاڑیوں کے وار کر کے موقع پر شہید کر دیا گیا۔ تو مریم نواز صاحبہ، اب آپ خود بتائیں کہ کیا منڈی بہاؤالدین، لالہ موسیٰ اور راولپنڈی صوبہ پنجاب کی عملداری میں آتے ہیں یا نہیں؟ اور اگر آتے ہیں تو اتنا بتلا دیں کہ آپ نے اپنی حکمرانی والی ریاست کو جو ماں کہا ہے اور خود کو اس صوبہ میں بسنے والوں کی ماں کہا ہے، تو پھر کدھر ہے آپ کی مادرانہ شفقت اور محبت؟ اور دیانتداری سے بتلائیں کہ احمدیہ کمیونٹی سے تعلق رکھنے والے ان 4 افراد کی جانوں کی حفاظت ماں جیسی ریاست، اور پھر جیسے آپ نے اپنے آپ کو کہا ہے کہ آپ سب شہریوں کے لیے ماں کہنے والی وزیر اعلیٰ ہیں، تو پھر آپ یہ حفاظت کیوں نہیں کر سکیں؟ علم ہو جانے کے باوجود قاتلوں پر مقدمے آگے کیوں نہیں چلائے جا رہے؟ اور اکثر رپورٹوں میں نامعلوم افراد کے خلاف FIR کاٹ کر کیس داخل دفتر کیوں کر دیے جا رہے ہیں؟ یہ تو جانی نقصان کی صرف چند مثالیں ہیں۔ اس کے علاوہ احمدیہ کمیونٹی کی پراپرٹیز جن میں نجی گھر اور مساجد شامل ہیں، آپ کی راج دہانی میں آپ کے زیر کمان پولیس کی مدد سے درجنوں کی تعداد میں مسمار اور تباہ و برباد کی جا چکی ہیں۔ اور تو اور آپ کی راج دہانی یعنی پنجاب صوبہ میں احمدی مردوں کی قبریں تک بھی محفوظ نہیں ہیں، اور اکثر قبروں کے کتبے مسمار کر کے ان قبروں کی شناخت کو ہی ختم کیا جا رہا ہے۔ یہ جو چند تفصیلات بیان کی گئی ہیں، آپ کی راج دہانی میں عین آپ کی ناک کے نیچے یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ احمدیہ کمیونٹی کے نام سے ایک مذہبی اقلیت کے ممبران کی جانوں سے کھیلا جا رہا ہے، مال لوٹا جا رہا ہے، پراپرٹیز کو مسمار اور تباہ و برباد کیا جا رہا ہے۔ تو پھر اتنا تو بتائیں کہ آپ کس منہ سے پاکستان کے میڈیا پر آ کر لائیو خطاب میں پوری قوم کو یہ بھاشن دے رہی ہیں کہ ریاست ایک ماں کی طرح ہوتی ہے، اور آپ وزیر اعلیٰ کی حیثیت میں اس صوبے میں بسنے والے تمام شہریوں کی وہ ماں ہیں جو اپنی اولاد میں کسی قسم کی تفریق نہیں کرتی۔ پورے ملک کے عوام کے سامنے مذہبی اقلیتوں کی جان، مال اور پراپرٹیز کی حفاظت کے دعوے کرنے سے پہلے آپ کو اپنے گریبان میں ضرور جھانکنا چاہیے تھا کہ یہ جو مضحکہ خیز دعوے آپ کر رہی ہیں، کیا آپ کے صوبہ پنجاب میں مذہبی اقلیتوں پر ہونے والے ظلم و ستم آپ کے اس بھونڈے دعوے کا منہ تو نہیں کہیں چڑھا رہے؟ اس پر مزید حیرت اس بات کی بھی ہوئی ہے کہ 25 دسمبر بانی پاکستان کی پیدائش کا بھی دن ہے، اور یہ بانی پاکستان ہی تھے جنہوں نے اپنے مختصر سے دور حکومت میں پاکستان میں ہر مذہب والے کو اپنے عقیدہ کے مطابق مکمل آزادی دے رکھی تھی، اور ہر شہری کی جان، مال اور پراپرٹیز کی حفاظت کو بھی یقینی بنا رکھا تھا۔ بانی پاکستان کو ایسا دعویٰ کرنا سجتا بھی تھا کہ وہ قرآن مجید کے قول کے مطابق جو کہتے تھے وہ کرتے بھی تھے۔ آپ مریم نواز صاحبہ اس معاملہ میں کہاں کھڑی ہیں؟ آپ کو ایک آئینہ سا دکھلا دیا ہے، اب اپنا آپ خود جائزہ لے لیں کہ کیا آپ ایسے دعوے کرتی اچھی لگتی ہیں یا نہیں۔